रकेशपुर की। रकेशपुर में एक घमंडी राजा रहा करता था। राजा बेहद अयाश परस्त था। उसकी राया के जो भी मसले मसाइल होते वो उनमें कभी भी ना पड़ता, कभी भी जालिम को सजा ना देता। उसे तो तल्लक था बस अपनी अयाशी से। उसी गांव में बगरूल अपनी पत्नी के साथ रहता था। देखो तो ये बगरूल की पत्नी है। बगरूल यहाँ का सबसे अक्लमंद आदमी है, पर क्या फ़ायदा उसकी अकल का कि इसकी पत्नी इतनी मुश्किल ज़िंदगी गुजार रही है। देखो तो हम सब ने अपने पानी का बंदोबस्त कर लिया, पर बेचारी को कितने दूर से पानी लाना पड़ता है। कितनी मुश्किल ज़िंदगी गुजर रही है इसकी। बातें जैसे ही बगरूल की पत्नी के कान में पड़ी तो वो आग बगोला हो गई। वो घर आई, आकर पानी का घड़ा रखा और बगरूल से बोली, अब आगवान तुम आ गई हो, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था। क्या हुआ, आज तुम्हें आने में बड़ी देर हो गई है? कहीं कोई मसला परेशानी तो नहीं हुआ? ये तो मेरी जिंदगी में तभी से शुरू हो गए थे जब से तुमसे शादी की थी। पूरे गांव में पानी की व्यवस्था है, पर तुम्हारी अकल के तो क्या ही कहने। मैं जाकर इतने दूर से पानी लाती हूँ, गांव की औरतें हंसती हैं मुझ पर। अरे भाग्यवान, ऐसे क्या हो गया है? आज तो तुम बहुत गुस्से में लगती हो। किसी ने कुछ कहा है क्या? किसी ने क्या कहना था, मेरे तो अपने नसीब ही खराब है। तुमसे शादी करते वक्त मेरे बाप ने कहा था बहुत अक्लमंद आदमी है, तुम्हें अपनी अकल से कभी भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। पर मेरी जिंदगी अजीरन कर दी है तुमने बगरूल। तुम्हारी अकल का क्या मैं करूं, अचार डालूं क्या? मैं तुम्हें कहती हूँ, जब तक तुम किसी काबिल न बने ना, कोई मजदूरी ना की, तो इस घर में वापस ना आना। सीता, तुम भी मुझे ऐसे कह रही हो? तुम्हें तो पता है मैंने अपनी पूरी जिंदगी अपनी इस अकल को इस्तेमाल करके लोगों की मदद की है। ठीक है, जैसे तुम कह रही हो ना, अब तुम्हारे कहे अनुसार जब तक मैं किसी काबिल ना बना, मैं तुम्हारे पास लौटकर हरगिज नहीं आऊंगा सीता। से ये कहकर बगरूल अपने घर से हमेशा के लिए निकल पड़ा। उसे अपने दिल में इस बात का अंदेशा भी था कि जब मैं अपनी सारी जिंदगी कुछ नहीं कर सका तो अब क्या करूँगा। ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, अरे ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए। वहाँ से चलता हुआ एक ऐसी जगह पर पहुँचा जहाँ पर कुछ लोग आपस में बात कर रहे थे। बगरूल ने उनकी बातों को अनसुना करने की कोशिश की, मगर उसके कान में उनकी बातें पड़ ही गई। अरे भाइयों, शराब पीना गलत बात नहीं है। तुम लोग इसको क्यों गलत समझते हो? अरे कभी किसी से पूछा है कैसे गलत है ये? काका, ये कैसी बातें कर रहे हो? इन लोगों को गलत बात पे क्यों उकसा रहे हो? शराब पीना गलत बात है, क्या तुम्हें नहीं पता? गलत बात है? कैसे गलत बात है? क्या तुम ये साबित कर सकते हो? अरे मुझे बताओ, अंगूरों को धूप में रखा, उसमें थोड़ा सा पानी मिला दिया तो शराब बनती है। इसमें कैसे गलत हो गया? अंगूर तो हम खाते हैं, पानी हम पीते हैं, धूप में भी हम बैठते हैं, तो फिर शराब कैसे गलत हो गई भाई? ये बात साबित करो। कुछ देर सोचने के बाद फौरन से बोला, देखो भैया, मैं साबित करता हूँ कैसे गलत है। अब देखो, ये आदमी है, मैं थोड़ी सी मिट्टी उठाकर इसके सर पर डालता हूँ तो क्या ये मर जाएगा उस मिट्टी से? नहीं। उसी तरह मैं अगर उसी मिट्टी को उठाकर उसमें पानी मिलाकर उसे ईंट की शक्ल देकर धूप में रख देता हूँ और फिर उसी ईंट को उठाकर इस शख्स के सर पर मारता हूँ, तो क्या ये नहीं मरेगा ना? ये कुदरत का नियम है, हम नहीं बदल सकते। जो चीज़ दूसरी चीज़ से मिलकर नुकसान देती है तो वो नुकसानदाह ही है। इस तरह शराब पीना भी गलत बात है। कि ये बात सुनकर वहाँ खड़े मजमे में वाह वाह होने लगी। इतनी अक्लमंदी से किसी ने आज तक किसी मामले को हल नहीं किया था। सब लोग बगरूल की चर्चा करने लगे कि ये बहुत ज़्यादा अक्लमंद आदमी है। बगरूल इस मामले से निकला तो बाजार जा पहुंचा। बाजार में पहुंचकर उसने देखा कि एक फ़कीर रोटी का एक टुकड़ा हाथ में लिए एक नान भाई की दुकान के आगे खड़ा होकर
اس کے سالن کی بھاپ سے روٹی کھا رہا تھا۔ اے فقیر، کہاں جا رہا ہے تو؟ پیسے کون دے گا؟ رک ذرا، رک، میں تجھے ابھی بتاتا ہوں۔ تم نے میرے سالن کی بھاپ کے ساتھ روٹی کھائی ہے، تجھے اس کے پیسے دینے پڑیں گے۔ ہاں، سالن کی بھاپ کے پیسے؟ ارے بھائی، کیا ہو گیا ہے تم کو؟ اس فقیر کے ساتھ لڑائی کرنے لگا۔ یہ باتیں سن کر بگرول آگے بڑھا۔ بگرول نے آتے ہی سارا معاملے کی جانچ کی اور پھر کچھ سکے اپنی جیب سے نکال کر زمین پر پھینک دیے۔ لو تمہارے کھانے کی قیمت۔ ان سکوں کی آواز سن کر تم اپنی قیمت وصول کر لو، کیونکہ باپ کی قیمت سکوں کی آواز کی ہو سکتی ہے۔ بگرول کی اس عقل مندی کی بات سن کر وہاں کھڑے مجمع میں واہ واہ ہونے لگی۔ ہر دوسرا بندہ بگرول کی عقل مندی کا چرچا کر رہا تھا۔ اس طرح بگرول کی عقل مندی کے چرچے دور دور تک جا پہنچے اور بات بادشاہ تک جا پہنچی۔ بادشاہ کو جب اس کی عقل مندی کی باتیں معلوم ہوئی تو وہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی معمولی آدمی نہیں ہے۔ اس نے اپنے درباریوں کو حکم دیا کہ اسے دربار میں لایا جائے۔ ادھر بھوکا بگرول کھانے کی تلاش میں ایک مندر کے پاس جا پہنچا۔ اس کی صرف واہ واہ ہی ہو رہی تھی، جیب تو اس کی تب بھی خالی ہی تھی۔ وہاں بیٹھا بگرول کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک سے وہاں بادشاہ کے سپاہی آ گئے۔ تمہارا نام بگرول ہے؟ ہم نے تمہیں پورے گاؤں میں تلاش کیا ہے۔ چلو اٹھو، شاباش، تمہیں بادشاہ نے دربار میں بلایا ہے۔ بگرول نے یہ بات سنی تو وہ تھوڑا دنگ رہ گیا۔ بادشاہ نے اسے دربار میں کیوں بلایا ہوگا؟ لیکن بادشاہ نے بلایا تھا، اس لیے وہ انکار نہیں کر سکا اور سپاہی کے ساتھ دربار کی طرف روانہ ہو گیا۔ بادشاہ سلامت، آپ نے مجھے یہاں کیوں بلایا ہے؟ آپ کے سپاہی مجھے یہاں لے کر آئے ہیں۔ آخر بات کیا ہے؟ مجھے یہاں کیوں بلایا گیا ہے؟ دیکھو بگرول، تمہیں یہاں میرے کہنے پر لایا گیا ہے۔ میں بادشاہ ہوں یہاں کا، ساری سلطنت میری ہے، اس لیے میں تم سے جو بھی بات پوچھوں مجھے صحیح صحیح جواب دینا۔ بگرول میاں، تمہاری عقل مندی کے چرچے میں نے بہت سنے ہیں، پر تم کیا چاہتے ہو؟ بادشاہ کے کام تم کرو گے؟ یہ سارے کام میرے ہیں، تم میرے کام میں ٹانگ کیوں اڑاتے ہو؟ یہ بادشاہ سلامت، جب آپ اپنے کام خود نہیں کریں گے تو آپ کے کام پھر کسی دوسرے کو کرنے پڑیں گے، اس لیے میں لوگوں کی صرف مدد کرتا ہوں۔ بادشاہ کو یہ سن کر بے حد غصہ آیا۔ بادشاہ نے بگرول کو نیچا دکھانے کے لیے اس سے کہا کہ اگر تم میرے ایک سوال کا جواب دے دو گے تو میں یہ سلطنت تمہیں دے دوں گا۔ تم خود ہی تو کہتے ہو تم بہت عقل مند ہو، تم بادشاہ کے کام کر سکتے ہو۔ جب تم بادشاہ کے کام کر سکتے ہو تو یہ سلطنت تمہاری ہے، اگر تم میرے سوال کا جواب دے دو۔ بادشاہ نے اس سے سوال پوچھا کہ مجھے بتاؤ وہ کون سا درخت ہے جس کی عمر 1 سال ہے؟ اس کی 12 شاخیں ہیں اور ان میں سے ہر ایک شاخ پر 30 پتے ہیں اور ہر پتے کا ایک رخ کالا اور ایک رخ روشن ہے۔ یہ سن کر بگرول بہت ہی پریشان ہو گیا کیونکہ یہ سوال بہت پیچیدہ تھا۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد بگرول نے جواب دیا کہ یہ درخت سال ہے، 12 ٹہنیاں اس کے 12 ماہ ہیں اور 30 شاخیں مہینے کے 30 دن ہیں، اور ایک پتا جو روشن اور تاریک ہے وہ اس کی دن اور رات ہے۔ یہ بات سن کر وہاں پورے مجمع میں اس کی واہ واہ ہونے لگی۔ بادشاہ نے اپنے سر کا تاج اتار کر بگرول کے سر پر رکھ دیا۔ بگرول بے حد خوش تھا۔ بادشاہ وہاں سے چلا گیا۔ بگرول نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور میری پتنی کو جا کر حکم دو کہ تمہیں بادشاہ سلامت دربار میں بلا رہے ہیں۔ Like, share and subscribe my channel.